अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त इस्लामिक टीवी प्रोग्राम लाइट ऑफ इस्लाम आप देख रहे हैं। जहां से भी आप देख रहे हैं आपको वेलकम करते हैं। इस प्रोग्राम के सपोर्टर भी बनिए। ज़ेल एक ऐसी सर्विस है जो मनी ट्रांसफ़र सर्विस है, उसके ज़रिए आप इस प्रोग्राम के सपोर्टर बन सकते हैं। और ज़ेल का रेफरेंस नंबर चाहिए होता है तो रेफरेंस नंबर मेरा ही सेल नंबर है जो कि स्क्रीन पे आ चुका है। एक मरतबा मैं आपको बताते चला 832-298-7860। आप लोग कहीं से भी प्रोग्राम देख रहे हैं तो आप भी प्रोग्राम का हिस्सा बनिए और कॉल कीजिए। स्क्रीन पर नंबर आ चुका है 800 नंबर जो है उस पर आप कॉल करिए एक्सटेंशन 6 पे, और आप भी इस गुफ्तगू में शामिल हो सकते हैं। जो भी क्वेश्चन आपके जहन में है, एक आलिम मौजूद है, आपका वो सवाल भरपूर तरीके से इस्लामी कुरान और हदीस के ज़रिए आपको उसका जवाब दिया जाएगा। आइए मुफ्ती साहब से हम पूछते हैं कि बताइए कि रमज़ान की आमद है और किस तरह से हम अपने आप को तैयारी करने वाले बने रमज़ान की। देखिए, ये तो तय है कि आप सल्लम हमें वाज़ेह तौर से बता दिए हैं कि रमज़ान की तैयारी आप सल्लम शाबान और रजब से करते थे। जी रजब तो आधा महीने से ज़्यादा हो गया है, जी अब 10 दिन बाकी हैं तकरीबन रजब ख़त्म होने में। जी तो आप सल्लम ये भी फरमाते थे कि शाबान मेरा महीना है, रमज़ान अल्लाह का है। जी तो इतना और शाबान में कि ताकि रमज़ान में कोताही ना हो। वॉलंटियरी इतनी प्रैक्टिस करते थे कि भी रोज़ों में, दुआओं में, कुरान की तिलावत में। तो मैं यही अर्ज़ करूँगा कि हमारी ज़िंदगी साल भर पूरी गफलत से गुज़रती है और टॉपिक भी तौबा का है। तो तौबा के तहत हम खूब इस्तग़फ़ार करके अल्लाह को राज़ी कर लें ताकि हमारा दिल रोज़ों में लगे, ताकि हमारा दिल जो है लैलतुल क़द्र को हासिल करने में, तलब करने में लगे, ताकि हमारा दिल, क्योंकि हम सब जानते हैं कि अल्लाह ने रमज़ान के 3 हिस्से किए। एक जो है पहला अशरा आपको जो है वेलकमिंग का है कि भाई आपके लिए दरवाज़े खुल जाएंगे अल्लाह की रहमत के, बरकतों के। और दूसरा अशरा आग की खलासी का है, जी और मग़फ़िरत का है दूसरा अशरा। और तीसरा अशरा जो है आग की खलासी का है, जी ताकि जहन्नम से ये हो। तो ये सब चीज़ें उसी वक्त होंगी जब हम खूब इस्तग़फ़ार करेंगे, तौबा करेंगे। अब देखिए, दूसरे अशरे में मग़फ़िरत के लिए भी बाकायदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकरेज किया कि खूब इस्तग़फ़ार, तौबा करें, मग़फ़िरत मांगें अल्लाह से। तो मैं यही अर्ज़ करूँगा कि अच्छा मौका, क्योंकि हम लोग पहले ये सोच लें कि हम परफेक्ट नहीं हैं, ये अपने जहन में डालें कि हम कमज़ोर हैं, हमसे कोताहियाँ होती हैं, तो फिर तौबा करने की भी तौफ़ीक़ होगी। अगर ये आपके दिमाग में, हमारे दिमाग में होगा कि हम परफेक्ट हैं, हमसे कोताहियाँ नहीं होती, हमने कभी गुनाह नहीं किए, तो फिर शैतान के हम भाई हैं। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। आमीन आमीन। हम शैतान गो को खुश कर रहे हैं। जी जो जी जी इसीलिए हमें अल्लाह को खुश करने के लिए खूब इस्तग़फ़ार की तरतीब, जैसे मैंने रेडियो में भी जुमा के दिन बताया था कि 1000 मरतबा, 500 मरतबा कुछ तरतीब बनाएं सुबह में, शाम में इस्तग़फ़ार करने की, ताकि हमारे दिल में जो गंदगी है, दिमाग में जो गंदगी है दुनिया की, वो निकले और अल्लाह की मोहब्बत अंदर आए। और इसके बाद जो है फिर देखिए हमारी दुआएं क्यों नहीं कबूल होंगी, फिर देखिए हमारी परेशानियां क्यों दूर नहीं होंगी, फिर देखिए हमारे जो है कामों में बरकत कितनी होगी। सब चीज़ें अल्लाह ताला जो है खोल देंगे। मुफ्ती साहब ये बताइए कि हम ख्वाहिश तो रखते हैं हमें रमज़ान मिल जाए, हम्म लेकिन देखें मेरे ही एक कज़न जो हम्म मेरे से बड़े थे और बहुत ही अच्छे इंसान, बहुत ही मुखलिस इंसान, जो उनके 2 बेटे तो हाफिज़ कुरान है, इमामत करते हैं, जुमे के खुतबे देते हैं। आज कल उनका इंतकाल हो गया। अल्लाह जु- मग़फ़िरत। जुमा रमज़ान नहीं मिला, वो भी चाहते थे कि रमज़ान मिले, हम्म और अचानक उनकी लास्ट थर्सडे तबीयत ख़राब होकर, मैं बात कर रहा हूँ हमारे दूर के रिश्तेदार भी हैं हमारे, जनाब मरहूम रफ़ी अहमद सिद्दीकी साहब, उनका कल इंतकाल हुआ। आज फौरी बाद हमें निकलना है, प्रोग्राम के बाद उनके जनाजे की नमाज़ भी पढ़नी, तो उनके लिए भी अल्लाह ताला से दुआ करनी है। और आखिरी में तो हम्म ये बताइए कि हम पहले दुआ क्या करें, इस्तग़फ़ार के बाद दुआ क्या करें कि हमें हम्म। रमज़ान का मौका और मिले हमें। तो अल्लाह के नबी किस तरह से दुआ करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही दुआ सिखाई कि कहें कि अल्लाहुम्मा बारिक लना रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान, कि अल्लाह हमें रजब और शाबान में बरकत दे और रमज़ान हमें नसीब कर। जी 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 इससे उर्दू में भी कर सकते हैं, इंग्लिश में भी कर सकते हैं, जी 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 और अरबिक में करें तो सबसे ज़्यादा सवाब है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान है।
اللہ کی کلام ہے. ہاں تو اللہ مبارک لنا رجب و شعبان و بلغنا رمضان. اور اللہ اس سے ہمیں نصیب کرے رمضان. اس سے مراد یہی ہے کہ ہم بارک لنا، اس میں برکت دے، اس میں برکت دے. اللہ کہہ رہے ہیں شعبان میں، رجب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ بتا رہے ہیں، ہمیں ہدایات دے رہے ہیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کام نہیں کرتے تھے جو اللہ نے نہیں بتایا ہو. تو اس میں کہ بھئی ہم جو ہے تیاری کریں ایک طریقے سے رمضان کی، رجب اور شعبان سے ہی. اور دوسری بات جو ہے ہم اگر تیاری کریں گے رجب اور شعبان سے ہی اپنے آپ کو جو ہے رمضان کے لیے یہ مضبوط بناتے رہیں گے اور اس کی کوشش میں رہیں گے، تو پھر اللہ کی مدد بھی ہمارے ساتھ مستقل آتے اور رہے ہاں گی. آتی رہے گی. اور دیکھیں پہلا عشرہ ایسا ہے کہ رحمت کا ہے، تو اللہ تعالیٰ پہلے ہی ہمیں رحمتوں میں لے لیں گے. ہاں جی جی جی. اور پھر جب پورا رمضان ہمارا سمجھیے ایک ایک لمحہ ایسا ہوگا جیسے کہ جو ہے بہترین اللہ کی طرف سے انعامات اور اللہ کی طرف سے فضل اور کرم اور سب جو ہے برکتیں، ایک پورے خزانے کھل جائیں گے. کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا ماشاء اللہ رمضان میں اللہ کے جو ہے اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے کھول دیتے ہیں، ماشاء اللہ. جنت کو آراستہ کر دیتے ہیں. تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ استغفار خوب کریں، توبہ کر کے اللہ سے یہ دعا کریں اللہ رمضان رجب میں برکت دے، شعبان میں بھی برکت دے اور رمضان ہمیں نصیب کر. اور اس کے ساتھ آمین ساتھ یا رب جو ہے العالمین. یہ بھی دعا کریں کہ اللہ ہم جب رمضان آئے تو روزے صحیح رکھ سکیں، قرآن کثرت سے پڑھ سکیں، استغفار کر سکیں، دعا کر سکیں، مسجد کو ٹائم دے سکیں، تراویح پڑھ سکیں، اعتکاف میں بیٹھ سکیں، لیلۃ القدر کو تلاش کرنے میں آگے بڑھ سکیں اور اعتکاف میں رہیں. یہ سب چیزیں جب دعا کریں گے، کوشش کریں گے اور قیام اللیل کی دعا کریں گے، اللہ آسان کرے. آمین آمین. جب آپ دعا کی بات کرتے ہیں ناظرین، جب توبہ انسان کرتا ہے اللہ سے خلوص کے ساتھ توبہ کرے، بہت ہی خلوص کے ساتھ توبہ کرے. بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ رات کے وقت، دن میں تو کر ہی سکتے ہیں، چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کر کے اللہ سے تو معافی چاہتے رہیں، لیکن خصوصاً سونے سے پہلے آپ ایک اہتمام کریں کہ رات میں تھوڑی دیر بیٹھ جائیں. سونے سے پہلے 15 منٹ اپنے لیے نکال کے اللہ کا ذکر کریں، بلکہ 1-2 رکعت نفل نماز پڑھیں توبہ کی. تو پڑھ کر جو ہے پھر اس ماحول میں اس ذہن کو بنا لے کے جو ہے پھر اللہ سے لنک بنا کر پھر اللہ سے گڑ گڑا کے توبہ کریں، رو کر پھر دعا کریں. دعا کا بھی ایک سلیقہ ہے، دعا کا بھی ایک وہ ہے. ہم اکثر لوگ، میں بھی اور اکثر لوگ جو قرآن کی اور جو احادیث کی دعائیں ہیں جو ہم نہیں سمجھتے اس کو پڑھ لیتے ہیں، اور وہ دعا پڑھنا ہوتا ہے. لیکن اگر پڑھنا ہے قرآن کی دعا تو اس کو سیکھیں، اس کے معنی سیکھیں، تو پھر اس سے زیادہ فائدہ ہوگا. اور جو ہے جس طرح سے مفتی صاحب نے بتایا، اپنی لینگویج میں، اردو ہو، پنجابی ہو، گجراتی ہو یا انگلش ہو، اس لینگویج میں بھی اللہ سے جو ہے دعا مانگے، خلوص سے مانگے. اور جو ہے دعا مانگنے کا جو سلیقہ ہے وہ ابھی ہم مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں. لیکن تھوڑی دیر 10 منٹ نکال کر دن تمام کے جو ہم عمل کیے ہیں اس کو لکھ لیں، جو اچھائی کیے ہیں وہ اس کو لکھ لیں، جو غلطیاں کی ہیں اس کو بھی لکھ لیں، اور لکھ کر جو ہے 2 رکعت توبہ کے بھی پڑھیں اور اللہ سے معافی چاہیں کہ یہ آج دن میں میری یہ نمازیں غفلت سے نکل گئی ہے، میں نے یہ گناہ کیے ہیں، تو یہ اللہ سے معافی چاہیں. اور پھر 2 رکعت جو ہے اللہ سے جو اچھے اعمال ہوئے اس کے لیے بھی پڑھ کر اس سے بھی اللہ سے مدد مانگے کہ پھر کل ہوگا، پھر سورج نکلے گا، میں بھی بیدار رہوں گا، دنیا میں جاؤں گا. جو میں نے گناہ آج کیے ہیں اللہ مجھے مدد کر تاکہ میں کل ریپیٹ نہ کر سکوں وہ گناہوں کو جو اپنی پہلی زندگی میں کر چکا ہوں. میں اب توبہ کرنا چاہتا ہوں. اس طرح سے ہم تو اللہ کے قریب جا سکتے ہیں. مفتی صاحب یہ بتائیے کہ کس طرح سے خشوع سے اور اپنی لینگویج میں اللہ سے مانگنے کا ایک الگ ہی خوشی ملتی ہے اور اللہ سے انشاءاللہ. ہاں دیکھیے دعا تو اللہ نے اختیار دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے. کبھی پہلے تو عربی میں جو بھی آتی دعا اس کو کر لیں، قرآن کی جو دعائیں ہیں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتائی ہیں اس کو سمجھ لیں نا. ہاں سمجھ کے جو بھی ہے تھوڑا بہت کر لیں. اس کے بعد پھر یا تو کم سے کم الحمدللہ رب العالمین کر کے شروع کر کے تھوڑا سا جو ہے اللہم لک الحمد لک الشکر، ایک اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے ہم اپنی جو چیزیں ہیں سچے دل سے مانگیں. جو بھی زبان سے ہے اللہ سنیں گے. لیکن دعا میں بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم دعا میں ہیں تو دعا میں ہی رہیں. ہم بول تو رہے ہیں زبان میں لیکن دماغ کہیں اور ہے.
دل کہیں اور ہے تو پھر وہ جو ہے دعا نہیں، وہ دعا کے نام پہ مذاق ہے، وہ دعا کے نام پہ جو ہے ایک تماشے کی طرح ہے. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہوگا کہ پھر دعا میں اگر ہم کہہ رہے ہیں اللہ ہماری مدد کر، تو ہمارا دل دماغ سب وہیں رہنا چاہیے. جی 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 اور جی اللہ ہمارے مسئلے حل کر، تو ہم پوری طرح سے اللہ سے متوجہ ہونا چاہیے. اب جیسے میں آپ سے بات کر رہا ہوں، کہیں اور دیکھ رہا ہوں، یا جو ہے میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں، میرا دماغ کہیں اور ہے، تو آپ بھی کہیں گے بھئی یہ تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی بات. تو اللہ تعالیٰ جو ہے دلوں کو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ظاہر کو دیکھتے ہیں. اللہ کے پاس کوئی چیز چھپی نہیں ہے، چاہے ظاہر ہو چاہے باطن ہو. اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں قل ان تخفوا ما فی صدورکم او تبدوہ یعلمہ اللہ. تم چاہے چھپاؤ چاہے تم اوپن کرو، تمہارے دلوں کا حال میں جانتا ہوں، بے ہر شک. چیز. تو اسی لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ کے سامنے پوری طرح سے متوجہ ہوں، اور جو بھی ضرورت ہے بار بار اس کو پیش کریں. پہلے حمد دعا میں حمد ہاں اللہ کی درود ہو، تعریف، پھر اس کے بعد اس کے بعد درود. ہاں اس کے بعد جو ہے جو بھی مسئلے ہیں اس کو بار بار پیش کریں. جیسے مجھے حمد اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود، درود و اور اس سلام. کے بعد جو ہے جو بھی ہمارے مسئلے ہیں، اب جیسے مجھے صحت کے لیے چاہیے، اللہ میری صحت میں برکت دے، اللہ میری صحت میں برکت دے، بار بار بولیں اللہ تو کریم ہے رحیم ہے مدد کر. تو اس سے اللہ تعالیٰ ہماری مدد کریں. ہمارا سبجیکٹ تو توبہ ہے، لیکن ساتھ ساتھ توبہ کے ساتھ دعا بھی ایک شامل ہو جاتی ہے. ہاں ہاں بالکل، تو ہمیں کیونکہ جو ہے توبہ میں دعا ہے. اگر توبہ ہم کر رہے ہیں جی تو ہم دعا نہیں کریں گے تو توبہ کیسے قبول ہوگی؟ جی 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 تو میں یہ اور ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ اکثر ہم یہ کہتے ہیں، بعض لوگ ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں یا علی مدد، کہ یہ کیا یہ علی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مدد مانگ رہے ہیں؟ کیا اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد نہیں مانگ سکتے، کوئی مدد نہیں بزرگان کرے، دین سے مدد مانگتے کوئی ہیں نہیں کسی سے نہیں مانگنا چاہیے. اللہ سے مدد مانگنا چاہیے، اللہ اس سے خوش ہوتے ہیں. اور جو ہے جس طرح سے سورہ فاتحہ میں ہمیں ہاں سکھایا گیا ہے. جی جی جو بھی ہو پیور ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. یہی اصل ہے. کسی سے مدد نہیں مانگنا چاہیے، کسی سے مدد مانگیں گے تو وہ غلط ہے اور اللہ کو پسند نہیں ہے، اور اس کی دعا اللہ قبول نہیں کرتے ہیں، اور آگے چل کے آدمی کا ایمان بھی خطرے میں پڑ جاتا ہے. اسی لیے اللہ ڈائریکٹ ہیں، ڈائریکٹ اللہ سے مانگو. اور یہ آتا ہے روایتوں میں کہ بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعائیں قبول کر لے. جی ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگ نہیں رہے ہیں، ہم صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، کیونکہ وسیلہ ہے تو وہ ایک اجازت ہے. وہ بھی ایسا نہیں کہ بھئی کرنا ہی کرنا ہے، کریں تو اچھا ہے، نہیں کریں تو بھی کوئی بات نہیں. وسیلے کے جب آپ نے ذکر کیا کہ ہم جو اچھے اعمال کرتے ہیں اپنی زندگی میں، کیا ہم وہ وسیلہ دے سکتے ہیں کہ یا اللہ فلاں وقت میں گناہ میں ملوث ہو رہا تھا، لیکن مجھے تیری یاد آ جائے، خوف آ گیا، اور میں وہ گناہ کو چھوڑ گیا تیرے. کیا اس گناہ وہ خوف وہ اس اچھے عمل کا وسیلہ بھی دے سکتے ہیں؟ ہاں دے سکتے ہیں، یہ دے سکتے ہیں. اس میں کوئی یہ نہیں ہے قباحت، اس میں کوئی مطلب گناہ نہیں ہے کہ اللہ ہم نے وہ وقت وہ اچھا کام کیا تھا، اگر تجھے وہ پسند ہے تو اس کو ہی سامنے رکھ کے ہماری مدد کر دے، ہمارے مسئلے حل کر دے. جی رمضان لیکن مایوس نہیں ہونا چاہیے، جی اور اللہ پہ بھرپور یقین ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی مانگے اللہ ہماری مدد کریں گے کر کے آدمی کو اس کی تسلی بھی ہونی چاہیے. ورنہ وہ ایسے ہی ہو جائے گا رینڈملی فل دا بلینکس. ایسا نہیں ہے، مایوس نہیں ہونا ہے، اللہ پہ پورا یقین ہونا ہے کہ ہماری دعا قبول ہوگی، اور پھر تسلی بھی ہونا ہے کہ انشاءاللہ ہمارے مسئلے حل ہو جائیں گے. دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمیں وہ سلیقہ عطا فرمائے جس طرح سے چھوٹا بچہ ماں کے ساتھ کس طرح سے کوئی چیز اس کو چاہیے، ماں سے باپ سے وہ لپٹ کے کس طرح سے ضد کر کے وہ مانگتا ہے، مجھے چاکلیٹ چاہیے، مجھے ٹوائے چاہیے. وہ چھوٹے بچے کے پاس وہ سلیقہ ہوتا ہے. کاش کہ ہم بھی وہ سلیقے سے اللہ سے ہاں وہی میں کہہ رہا ہوں دعا کہ کرے، آدمی مدد مانگے. اگر تڑپ کے گڑ گڑا کے اللہ سے مانگے تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے، تو ضرور اللہ مدد کریں. اور اللہ مدد کر رہے ہیں، اللہ کے جو کچھ ہے ہمارے پاس وہ اللہ کا ہی ہے، اللہ کی مدد ہے. لیکن جو ہم چاہیں گے، جیسا ہم چاہیں گے، یہ جو ہے ایسا ضروری نہیں ہے کہ اللہ کریں. اللہ کو پورا اختیار ہے کہ اللہ جانتے ہیں ہمیں کیا چاہیے. اور ایک چیز ذہن میں آئی مفتی صاحب کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ اپنے وطن میں انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں جو فقیر ہوتے ہیں، جو مانگتے ہیں، ان کی کیفیت، ان کی باڈی لینگویج، ان کی صورت، ان کی جو ہوتی ہے کس عاجزی سے لوگوں سے جو ہے مدد مانگتے ہیں، بندوں سے مدد مانگتے ہیں، کچھ مل جائے ان کو. یہ کیفیت ہم میں آ جائے اللہ کے ساتھ تو کیا خوب وہ دعا قبول ہوگی. ہاں بالکل، اسی لیے دعا میں بھی جو ہے استغفار جب آدمی کرتا ہے تو اس کو مزہ آئے گا.
फिर वो घंटे बैठ के दुआ करेगा। तो दुआ का मतलब दूसरा ये कि वो अल्लाह से बात करना, अल्लाह के सामने अपनी चीज़ें प्रेजेंट करना, हाजत अपनी चीज़ों को सामने रखकर अल्लाह के सामने अपने मसलों को हल करने की कोशिश करना, और ये अल्लाह को बहुत पसंद है। और अल्लाह की ये शान है कि अल्लाह के सामने हाथ फैलाएं और अल्लाह उसको नवाजें, अल्लाह हमारी मदद मुफ्ती फरमाए। साहब बात दुआ जो मांगते हैं वो हमें नहीं मिलता, तो इसका मतलब ये है कि जो बच्चा कोई चीज़ मांगता है लेकिन माँ या बाप समझते हैं कि इस वक्त उसको ये चीज़ देने से उसका नुकसान है, इसी तरह से अल्लाह ताला हमें वो जी चीज़ अदा नहीं करते हैं लेकिन उसको कबूल करके बाद में हाँ, उसका रिप्लेसमेंट होता है। हदीस में उसकी बाकायदा डिटेल है कि कुछ दुआएं जो नहीं कबूल हो रही हैं, आदमी ये सोचता है मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही हैं, वो अल्लाह ताला उसका बदला जन्नत में देंगे, और हर जन्नती ख्वाहिश करेगा काश मेरी दुआएं दुनिया में कबूल ना होती, सब कुछ यहीं मिलता तो अच्छा था। मैं शॉर्ट में समरी बोल रहा हूँ, अच्छा अच्छा पूरी अच्छा, लंबी तफसीर है उसकी। जी तो जी इसीलिए दुआ तो हर हालत में कबूल होगी, लेकिन हमें प्रेजेंट प्रॉपर तरीके से करना है, जी जी। खाना पूरी और जो है सिर्फ ऐसे ही रैंडमली नहीं करना है। अल्लाह ताला हमें सही मानों में इस्तग़फ़ार कर कर अल्लाह को राज़ी करने वाले बनाए। दूसरी चीज़ रोज़े के नफिल रोज़े अभी से शुरू कर दें इस हाँ महीने हाँ से, हाँ, जैसे ताकि हम रोज़ों की हाँ, हमें आदत हो जाए सही थोड़ी बात सी। है, जैसे हम अक्सर करते हैं, जुमेरात को अच्छा जो रोज़ा रखते हैं पूरा साल हम रखते हैं। हाँ, जुमेरात को हमारी मस्जिद में लोगों को एहतमाम करवाते हैं, अफ्तारी का इंतज़ाम कराते हैं ताकि आदत रहे। और इसी तरह से पीर का रोज़ा है, तो ये कम से कम 2 रोज़े, या किसी को जो है और भी रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं। तो महीने में 14-15 वही 13, 14, 15 उसको वो भी अय्याम अल्लाह बैच के कहते नबी हैं। की सुन्नत हाँ है। हाँ तो दुआ कीजिए कि ज़रूर। अल्लाह ताला जो हम मांगे, जो इस डिस्कस करें, अल्लाह ताला हमें भी बोलने से ज़्यादा अमल की तौफीक दे। अल्लाह ताला जो लोग सुनने वाले हैं या सुन रहे हैं उनको भी तौफीक दे कि रमज़ान की तैयारी कर ले। दुआ आमीन कीजिए सबके लिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, अल्लाह हमारे ख़ताओं को दरगुजर कर दे। अल्लाह आज जो टॉपिक था तौबा का, उसमें जो भी हमने गुफ्तगू की उसे कबूल व मकबूल फरमा। आमीन अल्लाह जितने भी लोग सुने हैं सब के लिए आसानी फरमा, और जो नहीं सुने हैं उन तक भी बात को पहुँचा कि हमें खूब अल्लाह से तौबा करने वाले बने, आमीन खूब इस्तग़फ़ार करने वाले बने, और आजिज़ी इनकिसारी के साथ तेरे सामने सही ज़िंदगी गुजारने वाले बने, आमीन और जहालत से बचा ले, बेदीनी बेहयाई से बचा ले। आमीन अल्लाह ये वैलेंटाइंस डे के ज़रिए जितने भी लोगों ने बेहयाई की, बेदीनी में मुलविज़ हुए, बेशर्मी वाले कामों में मुलविज़ है, सबको तौबा नसीब फरमा। आमीन हाँ अल्लाह, हमने कोशिश की सबको रोकने की, लेकिन हमारी कोशिश भी कमज़ोर थी, हमें माफ़ फरमा। आमीन अल्लाह उम्मत को गुनाहों से रोकना, सही रहनुमाई करना आसान फरमा। आमीन हमारी भी मदद फरमा कि हम गुनाहों से बचें और सही रास्ते पे चलते रहें। आमीन अल्लाह हमारे जितने भी मसलों से हल कर, जो भी परेशानियों से दूर फरमा। आमीन इस प्रोग्राम को कबूल और मकबूल फरमा, आमीन इस प्रोग्राम की जो ज़रूरतें उनसे पूरा फरमा, इसका जो भी मुआविन है उनकी खुसूसी मदद फरमा, आमीन और ख़ास तौर से अल्लाह हमारे वालिद मोहतरम की मग़फ़िरत फरमा, उनकी क़ब्र को नूर से मनव्वर फरमा। आमीन जितने भी हमारे रिश्तेदार, ख़ानदान वाले, दोस्त अहबाब इंतकाल के हैं, सबकी मग़फ़िरत कर दे। आमीन आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक जो भी मुसलमान इंतकाल किए हैं सबकी मग़फ़िरत कर दे, मरहूमीन मुस्लिमीन की, और मकसूद साहब के वालिदैन की भी मग़फ़िरत कर दे, उनकी भी क़ब्र को नूर से मनव्वर फरमा। अभी जो हाफिज़ वाजिद और माजिद के जो वालिद का इंतकाल, उनकी भी मग़फ़िरत फरमा। आमीन उनकी जनाजे की नमाज ज़ोहर में है, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत कर दे, आमीन उनकी क़ब्र के अज़ाब को दूर कर दे, उनके आखिरत के सफ़र को आसान कर दे, आमीन उनके घर वालों को सब्र जमील दे, आमीन और अल्लाह हम सबको आखिरत की तैयारी करने वाले बना, हम सबको आमीन रमज़ान नसीब फरमा, आमीन रजब में, शाबान में बरकतें अता फरमा, आमीन रमज़ान की सादतें बरकतों से माला माल फरमा, खैर के साथ हमें रमज़ान नसीब फरमा। आमीन तरावी पढ़ना, रोज़े रखना, क़ियामुल लैल करना, और कुरान को खूब पढ़ना, मस्जिद में वक्त गुजारना, सब आसान फरमा। आमीन ए अल्लाह हमारे तमाम परेशानियाँ दूर कर दे, आमीन उम्मत को हिदायत दे दे, ह्यूस्टन वालों को हिदायत दे दे, आमीन ए अल्लाह अमेरिका वालों को हिदायत दे दे, सारी इंसानियत को हिदायत दे दे, सबको जहन्नम से बचा ले, मुसलमानों को मुसलमान बना दे, मुसलमानों की परेशानी को दूर कर दे, दुश्मन इस्लाम को हिदायत दे वरना उनको ज़ेर कर दे। हम सब की जान माल आबरू इज़्ज़त ईमान की हिफाजत फरमा, हम सब के रिस्क उम्र वक्त सेहत ईमान तक़वे में बरकत दे, आमीन हमें जो मांगा उसे भी अता फरमा, जो मांगने में कोताही उसे माफ़ कर दे, जो मांगने से रहेगा उसे ख़ास तौर से अता फरमा। अल्लाह हम बीमार हैं, हमें सेहत अता फरमा, हम बीमार हैं, हमें सेहत अता फरमा, जो भी बीमार हैं उनको सेहत भी दे, हिदायत भी दे। अल्लाहुम्मा यश्फि मरज़ाना व मरज़ल मुस्लिमीन व मुस्लिमात, अल्लाहुम्मा यश्फि मरज़ाना व मरज़ल मुस्लिमीन व मुस्लिमात, जज़ल्लाहु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व अहलुहु, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा अरहम उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आमीन अल्लाहुम्मा इहदी उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा अस्लिह अहवाल उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा फ़र्रिजिल कर्ब उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा अंसुर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आमीन या सल्लल्लाहु रब्बिल तआला आलमीन। अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व या रब्बिल आलमीन, मुफ्ती साहब की दुआ कबूल फरमा। या रब्बिल आलमीन, जो भी इसमें गलतियाँ थी, कमी पेशी थी, मेरे तरफ से थी, सारी अच्छाइयाँ आपकी तरफ से थी। अल्लाह इस प्रोग्राम को जो गलतियाँ थी उसको दरगुजर करके कबूल करा। इसका अजर मेरे वालिद मरहूम अहमद सिद्दीकी को और मेरी वालदा मोहतरमा हमीदा सिद्दीकी को
اور مفتی صاحب کے والد صاحب کی مغفرت فرما، اور جتنے لوگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں یا دیکھنے والے ان کے والدین اس دنیا میں نہیں ہیں ان کو بھی اس کا اجر عطا فرما۔ اسی نوٹ کے ساتھ آج کا پروگرام کا اختتام، زندگی باقی رہی تو آئندہ اتوار کو ہم سب کی روحانی غذا لے کر دوبارہ موجود ہوں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔